बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम तालबात। आज का मौजू है सहाफ़ती सुर्खियाँ, उनके मकासद और इक़साम। तालबात, ख़बर के उन्वान को सुर्खी कहते हैं। सुर्खियाँ बोलती हैं। इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट जर्नलिज़म में सुर्खियों की बड़ी अहमियत है। हर किस्म के सहाफ़ती मवाद का उन्वान उसकी सुर्खी कहलाता है, खा वो मवाद खबर, मज़मून, फ़ीचर या डायरी हो। हर किस्म के सहाफ़ती मवाद पर सुर्खी की अहमियत दी होती है, जो किताब के नाम की बल्कि यूँ कहना चाहिए कि इसे किताब के नाम से भी ज़्यादा अहमियत हासिल होती है, इसलिए कि किताब का नाम रमज़िया या अशाराती भी हो सकता है। फिर किताब की तशहीर, एडवर्टाइजिंग के लिए दीगर इक़दामात भी किए जाते हैं, मगर खबर या फ़ीचर वगैरह के तारुफ़ और तशहीर का काम भी सुर्खी ही करती है। इसलिए सुर्खी को मतन का इश्तहार भी कहा जा सकता है। खबर की काट छांट और दुरुस्तगी कैसे की जाती है? अदालत के दो बड़े और बुनियादी पहलू हैं, काट छांट और दुरुस्तगी, और दूसरा सुर्खी देना। सुर्खी के मकासद क्या हैं? सबसे पहला मकसद ये है कि कारी की तवज्जो हासिल की जाए। सुर्खी का एक बुनियादी मकसद तो यकीनी तौर पर कारी की तवज्जो हासिल करना है। सुर्खी को किसी खबर या मज़मून का मग़ज़ भी कहा जा सकता है। दूसरा क्या मकसद है सुर्खी का, यानी हेडलाइन का मकसद क्या है? दूसरा है खबर का खुलासा बयान करना। सुर्खी किसी भी खबर का खुलासा बयान कर देती है। आज के दौर में लोग खबर की तफसीलात नहीं पढ़ते, सिर्फ सुर्खी पढ़कर ही खबर का मतन जान लेते हैं। तीसरी बात जो है, उसका तीसरा मकसद ये है कि अखबारी सहाफ़त के हुस्न जमाल में इजाफे का बायस होती है। सुर्खी किसी भी अखबार में बेहद अहमियत की हामिल होती है। हर खबर अपनी पॉलिसी के मुताबिक सुर्खियाँ देता है। नवाए वक्त की सुर्खियाँ अमूमन नफीस किस्म की और माशरती इक़दार को मलहूज़ खातर रख कर निकाली जाती हैं। अक्सर दूसरे अखबार भी इसकी पासदारी करते हैं, लेकिन हर अखबार के मुतल्लिक़ ये कहना मुमकिन नहीं है। सुर्खियाँ अखबार के लेआउट में खूबसूरती पैदा करने का सबब हैं। न्यू सर्वे ऑफ जर्नलिज्म के मुताबिक एक अच्छी सुर्खी को खबर के इश्तहार का नाम देना चाहिए, खबर का खुलासा बयान कर देना चाहिए और उसको सफ़े की खूबसूरती में अपना हिस्सा डालना चाहिए जहां वो शाया हो। इस तरह मुख्तलिफ सहाफ़ी जो हैं वो सुर्खी के मतलब कहते हैं। बरतानवी सहाफ़ी रम्सफेल्ड कहता है, सुर्खी का काम ये है कि एक तो खबर की अहम तरीन और मरकज़ी बात को उजागर करे, दूसरे खबर की नौइयत और लहजे की अक्कासी करे। ये बात बिल्कुल दुरुस्त है कि सुर्खियाँ बोलती हैं। प्रोफेसर जाबर सईद बदर भी यही कहते हैं कि सुर्खियाँ बोलती हैं, अपने आप की खुद वजाहत करती हैं। जो सुर्खी इस खूबी से महरूम होती है उसे मैं सुर्खी नहीं कहूँगा। चौथा जो मकसद है सुर्खी का वो है खबर का मग़ज़। अच्छी सुर्खी कारी की तवज्जो उस खबर पर मरकूज़ करवा देती है जो वैसे नज़रअंदाज हो जाती थी। दिन की सबसे अच्छी खबर उस वक्त तक पुरअसर नहीं हो सकती जब तक उसकी सुर्खी उसको फ़रोख्त करने की पोजीशन में ना हो या कारी की तवज्जो हासिल ना कर सके। सुर्खियाँ खबरें फ़रोख्त करने में कई तरह से कारआमद होती हैं, लेकिन अक्सर वो कारी पर होने वाले असरात को उजागर करके ये मकसद हासिल करती हैं। सुर्खियों की अहमियत और उनका इर्तिका। इम्पॉर्टेंस ऑफ हेडलाइंस। क्या है इनकी इम्पॉर्टेंस?
یہ ہے کہ ان کا کام جو ہے وہ قارئین کی توجہ حاصل کرنا ہے۔ کسی بھی مقبول عام اخبار کا بنیادی مقصد قاری کی توجہ کھینچنا ہی ہوتا ہے، اور اس کے لیے وہ ہر قسم کے جتن کرتا ہے۔ بڑے پاپڑ بیلتا ہے، رنگین صفحات شائع کرتا ہے، تصاویر شائع کرتا ہے، ان سب کا مقصد قاری کی توجہ حاصل کرنا ہے۔ سرخی کی دوسری اہمیت یہ ہے کہ اس سے اشتہارات کا حصول ہوتا ہے۔ قاری کی جب توجہ ہوگی تو اس اخبار کو اشتہارات زیادہ ملیں گے، اور اشتہارات ہی اخبار کی آمدنی کا بڑا مؤثر ذریعہ ہیں۔ دا پریس ان مائی ٹائم کے مصنف RW مینزفیلڈ نے لکھا ہے کہ سرخیوں نے صحافت کو مقبول عام بنایا ہے۔ مقبول عام اخبار کا مقصد قاری کی توجہ کھینچنا، اس کی دلچسپی ابھارنا، اور ساتھ ساتھ یہ دیکھنے پر آمادہ کرنا ہے کہ اخبار یہ مقصد سرخیوں کے آزادانہ استعمال سے پورا کرتا ہے۔ سرخیوں کے صحافت کے ابتدائی دور کی سرخیاں۔ کم و بیش ہر ملک کی صحافت کے آغاز میں سرخی کا مقصد ایک ہی رہا، یعنی نفس مضمون کا تعارف۔ دوسرے الفاظ میں سرخی کے تحت جو مواد دیا جاتا تھا اس کی نوعیت کی نشاندہی۔ اولاً سرخیاں لیبل کے طور پر استعمال ہوتی تھیں۔ اردو اخبارات میں بھی پہلے اسی قسم کی سرخیاں چھپتی تھیں، مثلاً لاہور کی خبریں، کراچی کی خبریں۔ اس طرح مضامین کی سرخیاں بھی اسی طرح کی ہوتی تھیں، مثلاً تعلیم نسواں وغیرہ۔ لیکن اب کیا ہے کہ سرخیوں کے انداز میں تبدیلی آ گئی ہے۔ اب جب کہ اردو صحافت نے ترقی کی تو سرخیوں کے انداز میں بھی تبدیلی آ گئی، یعنی سرخی صرف لیبل نہ رہی بلکہ مواد کا تعارف بن گئی۔ لاہور کی خبروں کا انداز بدل کر لاہور میں بارش، کراچی کی خبروں کی بجائے صاحب بہادر کا دورہ کراچی، اور اس طرح کی سرخیاں چھپنے لگیں، یعنی وہ بیک وقت لیبل کا کام بھی دیتی تھی، متعلقہ مواد کا تعارف بھی کرواتی تھی، اور جریدے کے صفحات کی تزئین و آرائش میں بھی حصہ لیتی تھیں۔ ریورس سرخیاں اخبار کی خوبصورتی کا سبب۔ اب ریورس سرخیاں مختلف رنگوں اور مختلف ہیئتوں میں چھپنے والی سرخیاں صفحے کی خوبصورتی میں بھی نمایاں اضافہ کرتی ہیں، اور ایک ہی نظر میں قاری کو اپنا بنا لیتی ہیں کہ صفحے میں کون سی خبر زیادہ اہم ہے اور کون سی کم اہم۔ قدرتی طور پر اخبار کے صفحے پر قاری کی نظر سب سے پہلے سب سے بڑی سرخی پر پڑے گی، اور سب سے بڑی سرخی اس خبر پر دی جائے گی جو سب سے اہم ہوگی۔ سرخی کی وجہ سے ہی ہم اندازہ لگاتے ہیں کہ کیا یہ خبر پڑھی جائے یا نہیں۔ اس کا انحصار کس پر ہوتا ہے؟ اچھی سرخی پر، اچھی ہیڈ لائن پر۔ یہ کہنا بیجا نہ ہوگا کہ کسی اخبار کے پڑھنے یا نہ پڑھنے کا انحصار بڑی حد تک سرخی پر ہوتا ہے۔ اگرچہ کچھ لوگ ایسے بھی ہوتے ہیں جن کو بعض واقعات سے گہری دلچسپی ہوتی ہے اور ان واقعات سے متعلق خبریں تلاش کر کے پڑھتے ہیں، لیکن زیادہ تر قارئین جو ہیں وہ سرخی دیکھ کر اخبار کو پڑھتے ہیں۔ سرخیاں قارئین کی رہنمائی کرتی ہیں۔ سرخیاں ہی قارئین کی رہنمائی کرتی ہیں۔ ایک صحافی کے بقول امریکیوں پر یہ اعتراضات کیے جاتے ہیں کہ وہ صرف سرخیاں پڑھنے والی قوم ہیں۔ اس مصنف کے الفاظ میں امریکی قوم کا کام صرف سرخیاں پڑھنے والی قوم ہونا، جہاں امریکیوں پر تنقید ہے وہاں یہ سرخیاں بنانے والوں کی تعریف بھی ہے۔ ہیڈ لائنز کے مقاصد کو ہم جان چکے، اب ہم دیکھتے ہیں کہ اچھی سرخی کی خصوصیات کون کون سی ہیں۔ سب سے پہلی خصوصیت تو یہ ہے کہ وہ خبر کے خلاصے کو بیان کر سکے۔ وہی سرخی سب سے اچھی ہوگی جو کہ اہم ترین نقطے کو صحیح طور پر بیان کرے گی۔ متن سے ہم آہنگ ہو، یعنی وہ خبر جو کہ متن سے ہم آہنگ ہوگی وہ اچھی سرخی کہلائے گی۔ خبر کے مزاج اور لہجے کی عکاسی کرے گی، آسان اور قابل فہم ہوگی، اس میں اخبار کی رائے اور پالیسی کا ذکر ہوگا۔
قاری کو متوجہ کر سکے گی، پرکشش اور جاذب نظر ہوگی، مناسب سائز کی سرخی ہوگی اور اس سرخی میں لفظوں کی تکرار نہ ہوگی، دریا کو کوزے میں بند کیا ہوگا، یعنی جامع انداز میں سرخی پیش کی جائے گی، عام فہم اور جامع ہوگی تو قارئین اس سرخی کی طرف متوجہ ہوں گے اور وہ خبر زیادہ ذوق و شوق سے پڑھی جائے گی۔ سرخی بنانے کے لیے درکار اوصاف، یعنی جب ہم ہیڈ لائن بنا رہے ہیں تو ہمیں کون کون سی خصوصیات ہونی چاہیے۔ خبر لکھنے اور اس کی ادارت کے لیے مہارت اور تجربے کی ضرورت ہوتی ہے۔ سرخیاں بنانے کا کام خبر یا مضمون نویسی اور خبر یا مضمون کی تدوین سے بھی زیادہ مشکل ہے، کیونکہ حدود کے اندر رہتے ہوئے چند نپے تلے الفاظ میں خبر کا خلاصہ بیان کرنا ہوتا ہے۔ اگر سرخی میں خبر یا مضمون کا اہم ترین نقطہ نہ آئے تو وہ سرخی ناکام ہے۔ چنانچہ عملی دنیا میں سرخی بنانے کا کام تجربہ کار سب ایڈیٹر ہی کو سونپا جاتا ہے۔ اس کے باوجود ہنوز ایڈیٹر یا چیف ایڈیٹر ضرورت ہو تو سرخیوں کو دیکھتا اور ان کی اصلاح کرتا ہے۔ سرخیاں بنانے کے لیے درج ذیل خوبیاں ہونا چاہیے۔ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ تجربہ ہونا چاہیے۔ ہر چیز کا شارٹ کٹ ہو سکتا ہے لیکن تجربے کا کوئی شارٹ کٹ نہیں ہے۔ اس لیے بلا شبہ یہ کہا جا سکتا ہے کہ ایم اے کر لینے سے سرخیاں بنانے کا فن نہیں آ سکتا، ہیڈ لائنز بنانے کا فن نہیں آ سکتا، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اس کے لیے مسلسل مشق کی ضرورت ہے۔ وقت کے ساتھ ساتھ ہی اچھی سرخیاں بنائی جا سکتی ہیں۔ دوسری خصوصیت کیا ہونی چاہیے کہ خبر کی تہہ تک پہنچنے کی صلاحیت ہونی چاہیے۔ خبر کی تہہ تک پہنچنے کی صلاحیت سے بہرہ ہونا آسان نہیں ہے۔ بہت سی خبریں ایسی ہوتی ہیں جن میں کئی اہم باتیں ہوتی ہیں اور یہ کام فوری طور پر کرنا ہوتا ہے، سوچنے کا وقت نہیں ہوتا۔ ایک تجربہ کار صحافی یا ایڈیٹر فوراً خبر کی تہہ تک پہنچتا ہے اور موزوں الفاظ میں سرخی بنا لیتا ہے۔ سرخی بنانے کے لیے زبان پر عبور ہونا بہت ضروری ہے۔ مختصر مگر جامع خبر بنانے کے لیے زبان پر عبور ہونا بے حد ضروری ہے۔ اگرچہ صحافیانہ نوعیت کے ہر کام کے لیے زبان پر عبور کی ضرورت ہے، مگر سرخیاں بنانے کے لیے بطور خاص زبان پر قدرت درکار ہے، کیونکہ سرخیوں کو متن سے ہم آہنگ رکھنے اور کم سے کم الفاظ میں مکمل بات کہنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ کام تبھی ہو سکتا ہے جب زبان، الفاظ اور ان کے استعمال کا تجربہ اور علم ہو۔ جدت آفرینی۔ سرخیاں بنانا صرف تکنیکی کام نہیں ہے، اس لیے تجربے، مشق اور علم کے باوجود سرخی بنانے میں دقت پیش آ سکتی ہے۔ خبریں حالات و واقعات ہی کا نام ہے اور حالات و واقعات مختلف صورتیں اختیار کرتے رہتے ہیں۔ سرخی بنانے کے لیے تخلیقی صلاحیت کی ضرورت ہوتی ہے، چنانچہ تخلیق اور جدت آفرینی کی صلاحیت سے بہرہ شخص ہی بہتر سرخی بنا سکتا ہے۔ سرخی بنانے کے لیے وسیع المطالعہ ہونا ضروری ہے۔ مطالعہ کرنا ہر صحافی کے لیے ضروری ہے، لیکن ایک اچھا ایڈیٹر اگر وسیع المطالعہ ہوگا تو وہ بہت اچھی سرخی بنا سکتا ہے۔ صحافت کے اساتذہ نے سرخیوں کو کئی اقسام میں تقسیم کیا ہے۔ ان کی یہ تقسیم درج ذیل امور پر مبنی ہے۔ سب سے پہلی بات تو اس کی لمبائی۔ سرخیوں کو کالم کے پیمانے سے ناپا جاتا ہے، مثلاً 1 کالمی سرخی، 2 کالمی، 3 کالمی، 4 کالمی، 5 کالمی، یہ 8 کالموں تک مشتمل ہوتی ہے۔ سرخیوں کی تقسیم دراصل خبروں کی اہمیت کے حوالے سے ہوتی ہے، یعنی جس خبر کو اخبار میں جتنی جگہ دینی ہو اس کی سرخی بھی اسی نسبت سے بنے گی۔ 1 کالمی خبر کی سرخی 1 کالمی ہوگی، 3 کالمی خبر کی سرخی 3 کالمی ہوگی۔ اگر خبر ریڈیو یا ٹی وی سے نشر ہوتی ہے تو سرخی مختصر جملے یا جملوں پر مشتمل ہونی چاہیے۔
طویل جملے بولتے وقت دشواری ہوتی ہے اور سمجھنے میں بھی مشکل پیش آتی ہے۔ دوسری چیز ہے حید۔ سرخیوں کی دوسری تقسیم ان کی حید کے لحاظ سے ہوتی ہے، مثلا لیبل سرخی، ریورس سرخی، ضمنی سرخی، بغلی سرخی، خفی سرخی وغیرہ وغیرہ۔ بناوٹ۔ خبروں کی تیسری تقسیم ان کی بناوٹ کے لحاظ سے ہوتی ہے، یعنی سرخیوں کو ان کی بناوٹ کے لحاظ سے مختلف نام دیے جاتے ہیں، مثلا منزلدار سرخی، ایک منزلہ سرخی، دو منزلہ سرخی، آویزاں حاشیہ، فلش سرخی اور مثلث معکوس۔ ان تمام سرخیوں کا تعلق مطبوعہ صحافت یعنی پرنٹ میڈیا سے ہوتا ہے۔ لیبل سرخی کیا ہے یہ دیکھتے ہیں۔ لیبل سرخی اخبارات و جرائد کے مستقل صفحات یا فیچروں کے مستقل عنوانات کو کہا جاتا ہے، مثلا ایڈیٹر کے نام خطوط، نشان راہ، آج کی باتیں وغیرہ وغیرہ۔ ضمنی سرخی۔ ضمنی سرخی یعنی خبر یا مضمون کے اوپر نہیں بلکہ اندر ہوتی ہے۔ یہ عموماً اس وقت دی جاتی ہے جب خبر یا مضمون طویل ہو۔ ایک ہی خبر یا مضمون کے اندر کئی ضمنی سرخیاں دی جا سکتی ہیں۔ بغلی سرخی۔ بغلی سرخی دراصل وہ ضمنی سرخی ہوتی ہے جو کالم کے ایک طرف یعنی بغل میں دے دی جاتی ہے۔ انگریزی میں یہ سرخی کالم یا صفحے کے بائیں بغل میں اور اردو میں دائیں بغل میں دی جاتی ہے۔ ریورس سرخی۔ ریورس انگریزی زبان کا لفظ ہے، اس کا مطلب ہے الٹ، چنانچہ الٹی سرخی کو ریورس سرخی کہا جاتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر سرخی کی زمین سیاہ ہو تو سرخی کے الفاظ الٹ رنگ میں یعنی سفید ہوں گے۔ یہ سرخی سیدھی بھی ہو سکتی ہے اور ریورس بھی ہو سکتی ہے، ایک کالم میں بھی ہو سکتی ہے اور کئی کالموں پر بھی مشتمل ہو سکتی ہے۔ جلی سرخی۔ جلی سرخی جیسا کہ نام سے ظاہر ہے ایسی سرخی ہوتی ہے جو جلی حروف میں لکھی جاتی ہے، واضح حروف میں یعنی لکھی جاتی ہے۔ متن کی عبارت بھی جلی یا خفی ہو سکتی ہے، اس کے کچھ حصے جلی بھی ہو سکتے ہیں اور کچھ خفی یعنی چھپے ہوئے ہوتے ہیں۔ خفی سرخی ایسی سرخی جو باریک حروف میں دی جائے، آج کل ایسی سرخیاں کم سے کم دی جاتی ہیں۔ خط کشیدہ سرخی ایسی سرخی جس کے نیچے خط کھینچا گیا ہو، یہ سرخی بالعموم منزلدار ہوتی ہے اور اس کی ایک منزل خط سے اوپر اور ایک خط سے نیچے دی ہوئی ہوتی ہے۔ حاشیہ دار سرخی ایسی سرخی جس کے گرد حاشیہ کھینچ دیا گیا ہو، اس کو چوکٹا نما سرخی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ سرخی نوعیت کے اعتبار سے کسی بھی قسم کی ہو سکتی ہے، لیکن خبروں پر ہو تو ایک کالمی ہی ہوتی ہے۔ مضامین اور دوسری تحریروں کی حاشیہ دار سرخیاں ایک کالم سے بڑی بھی ہو سکتی ہیں۔ حاشیہ دار سرخی کا مقصد اس سرخی کو نمایاں کرنا ہوتا ہے۔ سرخی کے گرد حاشیہ وہی کام کرتا ہے جو خبر کے گرد لگا ہوا حاشیہ کرتا ہے۔ اکثر لیبل سرخیاں حاشیہ دار ہوتی ہیں۔ زینہ دار سرخی ایسی سرخی کو کہتے ہیں جو زینے کی صورت میں دی جائے۔ ایسی سرخی عموماً 3 زینوں پر مشتمل ہوتی ہے۔ اس کا ایک مقصد تو متعلقہ جگہ پر سفیدی کا اہتمام کر کے صفحے یا کالم کے گنجان پن کو ختم کرنا ہوتا ہے، اور دوسرا رخ اور اس کے تحت دی گئی خبر کو نمایاں کرنا۔ زینہ دار سرخی ایک کالم ہی کی ہوتی ہے۔ آویزاں حاشیہ آویزاں حاشیہ جسے انگریزی میں ہینگنگ آئیڈینٹیفیکیشن کہتے ہیں، ایسی سرخی کا نام ہے جو لٹکتی ہوئی جھالر کی ہوتی ہے۔ یہ سرخی ایک کالمی ہوتی ہے اور 3 یا اس سے زیادہ منزلوں پر بھی مشتمل ہو سکتی ہے۔ پہلی منزل کالم کی پوری چوڑائی پر محیط ہوتی ہے،
मगर दूसरी मंजिलें उसके नीचे इस तरह दी जाती हैं कि दाहिनी तरफ कुछ खाली जगह होती है मगर बाईं तरफ वो सिरे तक पहुंची होती है, या फिर दोनों तरफ जगह छोड़ दी जाती है। यूं मालूम होता है कि नीचे की मंजिलें ऊपर की मंजिल के साथ मुअल्लक हैं। चुनाचे इसी बिना पर इसे अवेजा हाशिया कहते हैं। फ्लश सुर्खी। फ्लश सुर्खी उस सुर्खी को कहते हैं जो कॉलम के दाएं जानिब से शुरू होती है मगर बाएं सिरे तक नहीं पहुंचती, बल्कि कॉलम के वसत तक ही जाती है। ये सुर्खी एक कालमी होती है और 2 या 3 मंजिलों पर मुहित होती है। मुसल्लस माकूस। मुसल्लस माकूस सुर्खी अवेजा हाशिए से मिलती जुलती सुर्खी होती है, मगर फर्क ये है कि सुर्खी उल्टी मुसल्लस की शक्ल इख्तियार कर जाती है। अब हम देखते हैं नौइयत के लिहाज से सुर्खियों की कौन सी इकसाम हैं। नौइयत के लिहाज से अमूमन सुर्खियों की दर्जल इकसाम हैं। कौली सुर्खी और आगे कौली सुर्खी की भी कुछ इकसाम हैं। उस्ताद मोहतरम प्रोफेसर डॉक्टर मस्कीन अली हिजाजी मरहूम, जो कि सहाफ़त के उस्ताद थे, अपनी किताब फ़न अदारत में कौली सुर्खी को दर्जल अक़साम में तकसीम करते हैं। इनफरादी कौली सुर्खी और इज्तमाई कौली सुर्खी। इनफरादी कौली सुर्खी किसी एक शख्सियत के अल्फाज या बयान पर मुश्तमिल होती है, और इज्तमाई कौली सुर्खी ऐसी सुर्खी जिसमें किसी ग्रोह, जमात या तंजीम के इज्तमाई ख्यालात दे दिए जाते हैं। दूसरी किस्म है बयानिया सुर्खी। बयानिया सुर्खी उस सुर्खी को कहते हैं जिसमें किसी वाक़े के खुलासे या अहम तरीन बात को बयानिया अंदाज में पेश किया जाए, यानी खबर नवीस वाक़े की रूह को अपने अल्फाज में बयान करे। बयानिया सुर्खी कौली सुर्खी बनाने से ज़्यादा मुश्किल है। तीसरी किस्म है अनोखी सुर्खी। अनोखी सुर्खी उस सुर्खी को कहते हैं जो किसी कायदे और ज़ाब्ते की पाबंद होने की बजाय अजीबो गरीब मगर दिलचस्प हो। ये कौली सुर्खी भी हो सकती है और बयानिया भी। अनोखी सुर्खियाँ अमूमन ऐसी खबरों पर दी जाती हैं जो दिलचस्प और अजीबो गरीब होती हैं। चौथी किस्म है अशाराती सुर्खी। ऐसी सुर्खी जिसमें असल वाक़े का महल वक़ू या नौइयत बयान करने की बजाय इशारे के तौर पर 1 या 2-3 अल्फाज लिख दिए जाते हैं। शाह सुर्खी। अखबारात में चूंकि 8 कालम होते हैं, इसलिए 8 कालमी सुर्खी वही होगी जो पूरे सफ़े पे आएगी। इसे बैनर भी कहा जाता है। ये बहुत ही अहम खबर के बारे में होती है। अमूमन किसी अखबार की शाह सुर्खी 6 कालमी होती है, लेकिन बहुत ही अहम खबर को 8 कालमों पर दिया जा सकता है। सुर्खियों की अक़साम हमने देख ली। अब हम देखते हैं कि सुर्खियाँ बनाने के असूल कौन कौन से हैं। सुर्खियाँ बनाने के, हेडलाइन बनाने के 2 असूल हैं, इखलाकी असूल और फ़नी या तकनीकी असूल। इखलाकी असूल क्या क्या हैं? सुर्खियाँ बनाने का इखलाकी असूल ये है कि जिस तरह खबर लिखते वक्त या उसकी अदालत के वक्त ज़ाब्ता इखलाक की पाबंदी की जाती है, इस तरह सुर्खी बनाते वक्त भी ज़ाब्ता इखलाक को मलहूज़ खातर रखना चाहिए। चुनांचे अहम इखलाकी असूल तो यही है कि सुर्खी गुमराह कुन न हो, बल्कि उसमें वही बात की जाए जो खबर के मतन में मौजूद हो। सुर्खी चूंकि खबर के लेबल और इश्तहार का काम देती है, इसलिए इसे पुरकशिश बनाने की ज़रूरत उसको सनसनीखेज बनाने की तरगीब दे सकती है। ज़र्द सहाफ़त के अलम बरदार अखबारात में सुर्खियाँ अमूमन सनसनीखेज ही होती हैं। सुर्खी को सिर्फ इसलिए सनसनीखेज बनाना और इसमें चस्के का उनसर पैदा करना जिससे क़ारीन के सस्ते ज़ौक़ की तस्कीन हो, ज़ाब्ता इखलाक के मुनाफी है। लिहाजा सुर्खी बनाते हुए ज़ाब्ता इखलाक की पासदारी नहायत ज़रूरी है। फ़नी लिहाज से
सुर्खियां बनाने का असूल ये है कि सुर्खी के लिए अल्फाज का इंतखाब, अल्फाज की तादाद का तयन और सुर्खी के जुमले की नौइयत मुतल्लिका फ़नी अमूर के मुताबिक हो। मसलन अगर ग्रामर की रूह से नातमाम जुमला अच्छी सुर्खी का काम दे सकता है और इब्लाग दुरुस्त तौर पर हो रहा है तो फिर मुकम्मल जुमला देने की ज़रूरत नहीं है। इस तरह किसी खबर पर बहुत ज़्यादा सुर्खियां लगाना भी मुनासिब नहीं होता। अक्सर औक़ात ये देखने में आता है कि अगर कोई खबर 10 सतरों की है तो उसकी सुर्खियों पर भी 8-10 सतरें ज़ाया कर दी जाती हैं। अक्सर औक़ात एडिटर ऐसा करते हैं कि वो सारी खबर को ही सुर्खी बना देते हैं। आजकल अखबारात में ये रुझान आम हो चुका है कि अमूमन मतन की सारी खबर ही सुर्खियों में मौजूद होती है। 2 कालमी खबर के साथ 3-4 पट्टियों में सारी खबर मौजूद होती है। जब कारी खबर का तफसीली मुताला करता है तो देखकर हैरान रह जाता है कि हर बात को तो वो सुर्खी में ही पढ़ चुका है, अब इसमें तो कोई नई बात मौजूद नहीं है। सुर्खी बनाने के असूल हमने देख लिए कि किस तरह से हमने हेडलाइंस को बनाना है, किन असूलों को मद्देनज़र रखकर बनाना है। अब इसका तरीक़ाकार क्या है? सुर्खी बनाने के सिलसिले में कोई भी ऐसा वाज़ेह और मुसल्लमा तरीका मौजूद नहीं है जिसे सांचा करार दिया जा सके, क्योंकि सुर्खियाँ बनाना एक किस्म का तख्लीकी काम है। मश्क से इसमें मज़ीद निखार आ जाता है। ये सब एडिटर के ज़हन का कमाल होता है, इसलिए इसे किसी एक मुकर्रर पैमाने या सांचे का पाबंद नहीं किया जा सकता। ताहम उर्दू अखबारात में सुर्खियां बनाने के 2 वाज़ेह तरीकों का इस्तेमाल किया जाता है। इसमें एक तो बरतानवी और दूसरे को अमरीकी करार दिया जाता है। उर्दू सहाफ़त ने हमारे मखसूस माजी के बायस अंग्रेज़ी सहाफ़त का असर ज़्यादा कबूल किया। चुनाचे एक अरसे तक अखबारात में सुर्खियां अमूमन बरतानवी तर्ज की इस्तेमाल होती रहीं। अब तो खुद बरतानवी तरीके में तब्दीली आ चुकी है। सुर्खियों की इस तर्ज में अहम खसूसियत ये है कि जुमला अमूमन नातमाम होता है। लेबल सुर्खी पहले भी हम देख चुके हैं कि ये सुर्खी मुस्तकिल होती है और अमूमन मुख्तसर होती है, इसलिए इसे बनाने के लिए ज़्यादा मेहनत दरकार नहीं होती। अलबत्ता ये ज़रूरी है कि ये सुर्खी पुरकशिश हो और आसानी से क़ारीन की ज़ुबान पर चढ़ सके। एक कालम सुर्खी या सिंगल कालम सुर्खी। कुछ अर्सा पहले तक यक कालमी सुर्खी का रवाज था। अब भी अखबारात में जगह और मेकअप की मुनासबत और ख़बर की अहमियत के लिहाज से एक कालमी सुर्खी जो है वो लगाई जाती है। लेकिन जूँ जूँ उर्दू सहाफ़त तरक्की करती चली गई, यक कालमी सुर्खियों ने भी जिद्दत पैदा कर ली और इसमें सारी इकसाम मसलन ज़ीनादार, हाशियादार, मंज़लदार, वो जो तमाम इकसाम हम पढ़ चुके हैं वो सारी की सारी इसमें शामिल हो सकती हैं। 2 कालमी सुर्खी। 2 कालमी सुर्खी एक मंजिला भी हो सकती है, लेकिन ये अमूमन 2 मंजिला होती है। इसे 2 मंजिला बनाने का सबब यह है कि कोई खबर निस्बतन अहम होती है और एक कालमी खबर से ज़्यादा तवील होती है। इसमें ज़्यादा अहम बातें भी होती हैं। इनमें से एक बात तो एक सुर्खी में आ सकती है, मगर दूसरी अहम बात दूसरी सुर्खी में दी जाती है। लेकिन ज़रूरी नहीं कि सिर्फ 2 मंजिला ही हो या 3, 4 और 5 मंजिला तक भी 2 कालमी सुर्खी हो सकती है। एक तो सुर्खी मेन होती है और 4 उसकी ज़िमनी पट्टियाँ होती हैं। एक मंजिला 2 कालमी सुर्खी के लिए 9-10 अल्फाज की ज़रूरत होती है। रवायती सूरत में एक मंजिला जली इबारत में यानी वाज़ेह सूरत में सामने आ जाती है और बाकी थोड़ी सी खफी सूरत में सामने आ जाती हैं। 3 कालमी सुर्खी। 3 कालमी सुर्खी 2 या 3 मंजिला भी हो सकती है, मगर ज़रूरत के मुताबिक इसकी मंजिलों में कमी बेशी की जा सकती है, लेकिन इसकी सारी मंजिलों का यकसा तवील होना या 3 कालमी होना ज़रूरी नहीं। अमूमन सुर्खी की पहली मंजिल ज़्यादा वाज़ेह होती है, बाद की थोड़ी सी खफी होती हैं। 3 कालम से बड़ी सुर्खियाँ।
3 कॉलम से बड़ी सुर्खियों में 4 कॉलमी, 5 कॉलमी, 6 कॉलमी, 7 कॉलमी और 8 कॉलमी होती हैं। 4 कॉलमी या इससे बड़ी सुर्खियों में अल्फाज का इजाफा कॉलमों की तादाद के इजाफे से नहीं होता और ना ही बड़ी सुर्खी से सुर्खी की मंजिलों में इजाफा होता है। ज़्यादा कॉलमों की सुर्खी का मतलब है कि ज़्यादा मोटी सुर्खी, यानी ज़्यादा नुमायां सुर्खी। जो 1 कॉलमी सुर्खी होती है, 2 कॉलमी, 3 कॉलमी, उनका फ़ॉन्ट साइज छोटा होता है, लेकिन जो 3 कॉलम से बड़ी सुर्खियां होती हैं वो ज़्यादा मोटाई में लिखी जाती हैं। सुर्खियां बनाने के असूल हमने देख लिए। अब ये है कि बड़ी सुर्खी कैसे बनानी है। बड़ी सुर्खी बनाने के सिलसिले में अल्फाज की तादाद से मुतल्लक कोई असूल मुकर्रर नहीं है। अल्फाज का इन्हसार सुर्खी की मोटाई पर होता है, यानी सुर्खी जितनी ज़्यादा सतरों में होगी उसमें उतने ही कम अल्फाज आएंगे। उसके लिए क्या ज़रूरी है? संजीदा अखबारात का हसूल ज़रूरी है। संजीदा अखबारात में बड़ी और जली सुर्खी इस खबर की दी जाती है जो वाकई अहम हो और उसे ज़्यादा नुमायां करने की ज़रूरत हो। लेकिन इस दौर में अखबारात सफ़ाहात के मेकअप के तकाजे सुर्खियों पर असरअंदाज होने लगे हैं। बाज़ औक़ात सुर्खियाँ खबरों की अहमियत के मुताबिक नहीं बल्कि अखबार के मेकअप के मुताबिक दी जाती हैं। मिसाल के तौर पर एक खबर को अगर उसकी अहमियत के मुताबिक 3 कॉलमी बनाना चाहिए, मगर मेकअप का तकाजा ये है कि इस खबर की सुर्खी या 5 कॉलमी हो और साथ 3 कॉलमी तस्वीर हो। चुनाचे बाज़ सूरतों में अखबार के डिज़ाइन को मद्देनज़र रखकर इन तकाज़ों को पूरा किया जाता है। कम इश्तहार, ज़्यादा सफ़ाहात। बाज़ मरतबा सफ़ाहात ज़्यादा होते हैं और उस दिन इश्तहार कम होते हैं, इसलिए न्यूज़ एडिटर सब एडिटर को हिदायत करता है कि इश्तहारात कम हैं, इसलिए जगह ज़्यादा है तो उनको हिदायत की जाती है कि आज जो खबर के बाकी हिस्से हैं उनको लंबे जाने दें और एडिट कम से कम करें। इस तरह खबरें जो हैं वो ज़्यादा तफसील की सूरत में मिल जाती हैं। ये सुर्खियाँ बनाते हुए सबसे अहम बात यह है कि हर अखबार की एक मखसूस लेआउट होती है और एडिटर ने उस मखसूस लेआउट के लिहाज से सफ़ा डिज़ाइन करवाना होता है। कभी कभी वो उसमें तब्दीली भी कर लेता है। लिहाजा जो भी सुर्खी खबर देने के लिए बनती है वो जो अखबार का मखसूस लेआउट डिज़ाइन होता है उसको मद्देनज़र रखकर तश्कील दी जाती है। तालबात आप जान चुकी कि सुर्खी क्या है, हेडलाइंस क्या हैं, उनके बनाने के असूल क्या हैं, उनकी कितनी किस्में हैं और उनको बनाने के लिए हमें कौन कौन सी खसूसियात होनी चाहिए। बहुत शुक्रिया।